फजले रब से फजले रब से फजले रब से फखरे इन सो जा न होना था हुए। इसकी आवाज जरा दब के निकल रही है, कोई वजह होगी। हालांकि मेरी आवाज इतनी वजन नहीं है कि मैं इस माइक की आवाज को दबा दूं, लेकिन जरा कोई वजह होगी, इसको अच्छा कर सकते हो तो जरा सा और अच्छा कर ले। फजले रब से फजले रब से फजले रब से फखरे इन सो जा न होना था हुए। फजले रब से फखरे इन सो जा न होना था हुए। फजले रब से फखरे इन सो फजले रब से फखरे इन सो जान होना था हुए। अरे सब रसूलों सब रसूलों सब रसूलों का तुम्हें सुल्तान होना था हुए। सब रसूलों का तुम्हें सुल्तान होना था हुए। और थी रसाई हजरते मूसा की कोहे तूर तक। यूं तो दुनिया में सहीफे और भी आए मगर, यूं तो दुनिया में सहीफे दुनिया में सहीफे और भी आए मगर, मुस्तफा को मुस्तफा को मुस्तफा को साहिब कुरान होना था हुए। मुस्तफा को था हुए। और घर से निकले थे रादा कत्ल का लेकर उमर। घर से निकले थे रादा कत्ल का लेकर उमर। घर से निकले थे इरादा कत्ल का लेकर उमर। घर से निकले थे इरादा घर से निकले थे इरादा कत्ल का लेकर उमर। और नबी के नाम पर कुर्बान होना था हुए। और नबी के नाम पर कुर्बान होना था हुए। और नबी के नाम पर कुर्बान होना था हुए। हुब्बे अहले बैत इश्क़े मुस्तफा ज़िक्रे खुदा। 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 मेरी बख्शिश मेरी बख्शिश का यही सामान होना था हुए। मेरी बख्शिश का यही सामान होना था हुए। मुस्तफा को साहिबे कुरान होना था हुए। और नबी के नाम पर कुर्बान होना था हुए।
اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد وعلى ال محمد صلى الله تعالى عليه وسلم حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں نہیں ہے تمنا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں کھلا دیجئے میری چاہت کا غنچہ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو حضور آپ کو مدینے میں تشریف لائے صحابی کہا بس یہی ایک تمنا ہے میری کہا بس یہی ایک تمنا ہے میری میں نابینا ہوں مجھ کو کر دیجئے بینا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں ایک شعر اور کہاں صاحب لے غار میں ابو بکر سے انگوٹھا ہٹاؤ میں آؤں کدھر سے انگوٹھا ہٹاؤ میں آؤں کدھر سے تڑپ ہے زیارت کی اے میرے آقا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں ابو بکر سے معذرت چاہتا ہوں نکلتے ہی باہر یہی سانپ بولا نکلتے ہی باہر یہی سانپ بولا انگوٹھے میں اس واسطے میں نے کاٹا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں